दोस्तों, आज आप सभी के लिए एक अल्लाह के वली यानी सरकार महबूबे इलाही हजरत निजामुद्दीन औलिया, जो यकीनन दिल्ली के बादशाह हैं। प्यारे भाइयों, आज मैं आप सभी को सरकार महबूबे इलाही के हवाले से दो ऐसे वाकयात सुनाऊंगा, दो ऐसी करामत बताऊंगा कि शायद आज से पहले आपने कभी नहीं सुना होगा। और यकीनन जो भी सरकार महबूबे इलाही से मोहब्बत करते हैं, जो भी अल्लाह के वली से मोहब्बत करते हैं, जो अल्लाह के महबूब बंदों से मोहब्बत करते हैं, इंशाअल्लाह वो जरूर पुकार उठेंगे कि निगाहे वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के वलियों की शान बहुत ही ज्यादा आला मुकाम रखती है, यानी हम अल्लाह के वलियों की शान को बयान नहीं कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दें, एक मर्तबा सरकार महबूबे इलाही यानी हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की तबीयत बहुत ही ज्यादा खराब हो जाती है, बहुत ही नाजुक हालात बन जाते हैं। ऐसे वक्त में सरकार महबूबे इलाही के पास कोई आता है और आकर यह बात कहता है कि हमारे ही शहर के अंदर एक गैर मुस्लिम है जो लोगों का इलाज करता है। अल्लाहू आलम वो क्या पढ़ता है, ना जाने वो क्या पढ़कर दम करता है, लेकिन जिस भी बीमार के ऊपर वह पढ़कर दम करता है उसको शिफा मिल जाती है। आप भी जाकर उससे एक मर्तबा इलाज करवा लीजिए, हो सकता है आपको भी शिफा मिल जाए। लेकिन दोस्तों, आप इस चीज को सोचिए कि सरकार महबूबे इलाही जो है वो यकीनन अल्लाह के महबूब बंदों के अंदर शुमार होते हैं, लेकिन बावजूद इसके आप उस गैर मुस्लिम के पास गए। मैं आप सभी को बता दूं, यहां जान लीजिए आप इस चीज को कि अल्लाह के जो वली होते हैं उनकी नजर जो होती है वह बहुत दूर तक होती है। तो प्यारे दोस्तों, सरकार महबूबे इलाही उस गैर मुस्लिम के पास जाते हैं और उसे जाकर अपनी बात बताते हैं। जिस तरीके से वह सबका इलाज करता है, उसी तरीके से वो सरकार महबूबे इलाही का इलाज करता है, यानी कुछ कलमात पढ़ता है, उसके बाद दम कर देता है और सरकार महबूबे इलाही को शिफा मिल जाती है। प्यारे दोस्तों, उसके बाद सरकार महबूबे इलाही उससे यह बात कहते हैं, यानी उस गैर मुस्लिम से बात कहते हैं कि तुम्हारे कलाम के अंदर इतना असर क्यों है, इसकी क्या वजह है, तुम कौन से कलमात पढ़ते हो, तुम कौन सा अमल करते हो। प्यारे दोस्तों, जब अल्लाह वाले ने यह बात पूछी तो जो गैर मुस्लिम था उसने यह बात बताई कि मैं अपने नफ्स का उल्टा करता हूं, यानी अगर मेरा नफ्स कहता है कि मैं ठंडा पानी पी लूं तो मैं उसका उल्टा करता हूं, यानी मैं गर्म पानी पीता रहता हूं। अगर मेरा नफ्स कहता है कि सो जा तो मैं उसका उल्टा करता हूं, मैं जागता रहता हूं, यानी मैं हर एक चीज का उल्टा करता हूं। और इसी वजह से मेरी जबान के अंदर वह तासीर आ चुकी है, मेरी जबान के अंदर वो कुव्वत, वो ताकत आ चुकी है कि जब मैं कुछ बोलता हूं तो पूरा हो जाता है। प्यारे दोस्तों, इतना ही सुनना था कि सरकार महबूबे इलाही ने उस गैर मुस्लिम के कान में सिर्फ एक बात बोली, फिर कुछ नहीं बोला। और जो बोला वो यकीनन वो गैर मुस्लिम बोला, यानी वो गैर मुस्लिम ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया। प्यारे दोस्तों, वहां जो लोग मौजूद थे वह सभी देखकर हैरान हो गए, हक्का बक्का रह गए, क्योंकि दोस्तों बात ही कुछ ऐसी थी। यह चीज देखने के बाद आपके जो मुरीद थे, जो आपके चाहने वाले थे, जो आपसे मोहब्बत करने वाले थे, उन्होंने सरकार महबूबे इलाही से यह बात पूछी कि सरकार, अभी तक तो यह गैर मुस्लिम था, यह अचानक से मुसलमान कैसे हो गया, यह ईमान वाला कैसे हो गया, आपने इसके कान के अंदर क्या बात पढ़ी, आपने इसके कान के अंदर क्या बोला। प्यारे दोस्तों, सरकार महबूबे इलाही ने यह बात कही, मैंने कुछ नहीं पढ़ा, मैंने तो सिर्फ इतना ही कहा कि तुम अपने नफ्स का उल्टा करते हो। क्या तुम्हारा नफ्स यह कहता है कि तुम मुसलमान हो जाओ, क्या तुम्हारा नफ्स यह कहता है कि तुम ईमान वाले हो जाओ। तो ये जो गैर मुस्लिम था इसने मना कर दिया और यह बात कही, नहीं नहीं, मैं मुसलमान नहीं होना चाहता हूं। तो यह बात सुनने के बाद सरकार महबूबे इलाही ने यह बात कही, तो फिर अपने नफ्स का उल्टा कर जो तू हमेशा करता है। सरकार महबूबे इलाही का इतना बोलना था कि इसने अपने नफ्स का उल्टा किया, यानी कि यह नहीं चाहता था मुसलमान होना, लेकिन फिर इसने अपने नफ्स का उल्टा किया और यह ईमान वाला हो गया, मुसलमान हो गया। प्यारे दोस्तों, सरकार महबूबे इलाही अपना इलाज करवाने नहीं आए थे, बल्कि उसका इलाज करने के लिए आए थे। यहां अगर हम ये सोचें कि सरकार महबूबे इलाही गैर मुस्लिम के पास क्यों गए, तो इसकी असल वजह तो अल्लाह जाने। लेकिन प्यारे दोस्तों, जो चीज हमें नजर आती है वो यही नजर आती है कि किसी ईमान वाले का, किसी अल्लाह के बंदे का, किसी मुसलमान का ईमान डगमगा ना जाए। यह मंजर देखकर कि गैर मुस्लिम के अमल से शिफा मिल जाती है। बेशक शिफा देने वाली जात अल्लाह की है, इसीलिए सरकार महबूबे इलाही उस गैर मुस्लिम के पास गए थे ताकि उसे वह कलमा पढ़ा सकें। और जो यह बात कह रहे थे कि गैर मुस्लिम हैं
تو وہ آج سے غیر مسلم نہیں بولیں گے، آج سے وہ یہ بات کہیں گے کہ ایک اللہ والا ہے، اور جب وہ دعاؤں کے لیے ہاتھ کو اٹھاتا ہے تو یقیناً بڑی سے بڑی بیماریوں کا علاج ہو جاتا ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ سرکار محبوب الہی کی ایک شان ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ سرکار محبوب الہی کی ایک شان ہے، یہ آپ کی ایک زندہ کرامت تھی، جس کو یقیناً بہت سے لوگوں نے دیکھا، آپ کا مریدوں نے بھی دیکھا۔ اور میں آپ سبھی کو بتا دینا چاہتا ہوں ایک اور واقعہ جو سرکار محبوب الہی کے حوالے سے بہت ہی زیادہ مشہور ہے۔ یعنی پیارے دوستو، ہم سبھی جانتے ہیں کہ جو ہم سے بڑے ہیں، جو عقل رکھتے ہیں، جو شعور رکھتے ہیں، اور جو اسلام کی سمجھ رکھتے ہیں، یعنی جو ہمارے بڑے علماء کرام ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ سیدوں کی تعظیم کرو، اور یقیناً سیدوں کی تعظیم جو ہے وہ ہمارے اوپر فرض ہے، اور اگر ہم سیدوں سے محبت نہیں کرتے، ان کی تعظیم نہیں کرتے ہیں، تو یقیناً گناہ کے حقدار ہوں گے۔ تو پیارے دوستو، آج کا جو واقعہ ہے وہ سید کے حوالے سے ہے۔ جیسا کہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ سرکار محبوب الہی جو ہیں وہ یقیناً آل رسول ہیں، سید گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، اور اللہ کے بہت پائے کے ولی ہیں۔ پیارے بھائیوں، جب سرکار محبوب الہی کی ولادت کا وقت آیا، اس وقت آپ کی امی جان بدایوں میں تھی۔ آپ سبھی کو بتا دیں، بدایوں میں ایک عورت تھی جس کو لا علاج بیماری تھی، یعنی اس نے ہر طرح کا علاج کر کے دیکھ لیا تھا، لیکن اس کی بیماری ختم نہیں ہوئی۔ میں آپ سبھی کو بتا دوں، وہ جو عورت تھی وہ یہ بات جانتی تھی کہ سیدوں کی تعظیم کرنی چاہیے، سیدوں کی عزت کرنی چاہیے، سیدوں سے محبت کرنی چاہیے، اور اس نے یہ بھی سنا تھا کہ سیدوں کی خدمت کی جاتی ہے، اور اگر سید خوش ہو کر ہمارے لیے دعا کر دیں تو ہر لا علاج بیماری جو ہوتی ہے اس کے اندر شفا مل جاتی ہے۔ پیارے دوستو، وہ جو عورت تھی وہ سرکار محبوب الہی کی والدہ کی خدمت میں حاضر ہوئی، اور جب آپ کی ولادت ہوئی، یعنی جب آپ کی پیدائش ہوئی، تو آپ کو انہوں نے ہی غسل دیا۔ پیارے مسلمان بھائیوں، یہاں پر ایک بہت بڑی چیز دیکھنے کو ملی کہ جس کو سننے کے بعد یقیناً آپ کے ہوش اڑ جائیں گے۔ میں آپ سبھی کو بتا دوں، وہ جو عورت تھی جب سرکار محبوب الہی کو غسل دے رہی تھی، تو پیارے دوستو، اس کی جو چھینٹیں تھیں وہ اس کے جسم کے اوپر آ گئی، اور یقیناً آپ جان کر حیران رہ جائیں گے، یعنی وہ جو بیماری تھی جس کا ہر جگہ علاج کروا لیا تھا، سرکار محبوب الہی کے غسل دینے کی برکت سے آپ کے جو پانی کے چھینٹے اس کے اوپر پڑے، تو دوستو اس کی جو بیماری تھی وہ جڑ سے ختم ہو گئی۔ یہ سرکار محبوب الہی کی شان ہے جس کو ہم سمجھ نہیں سکتے۔ یہ اللہ کے ولیوں کی شان ہے جس کو سمجھنا یقیناً ناممکن ہے۔ اللہ نے اپنے محبوب بندوں کو بڑا ہی اعلیٰ مقام دیا ہے، اور یقیناً اللہ کے بے شمار ولی آئے ہیں اور یقیناً آتے رہیں گے۔ یہ اللہ کے ولیوں کی شان ہے کہ وہ جب دعاؤں کے لیے ہاتھ کو اٹھاتے ہیں تو ان کی دعائیں رد نہیں ہوتی، اور یہی اللہ کے ولیوں کی شان ہے کہ جس کے اوپر نظر پڑ گئی اس کی تقدیر چمک جایا کرتی ہے۔ اسی لیے اللہ کے ولیوں کے بارگاہ میں جایا کرو تو ادب سے جایا کرو، محبت سے جایا کرو، اور وہاں جا کر فیض حاصل کیا کرو۔ اللہ کے بندوں کی بارگاہ میں اللہ کی رحمت برستی ہے، اور یقیناً یہ بات بالکل سچ ہے کہ جب اللہ کے ولیوں کی بارگاہ میں آپ کچھ دیر کے لیے بیٹھیں گے تو یقیناً آپ کو محسوس ہوگا کہ وہاں پر بڑا ہی سکون رہتا ہے۔ پیارے دوستو، یقیناً اللہ کے ولیوں کی بارگاہ میں سکون نہیں رہے گا تو کہاں رہے گا؟ بے شک اللہ کے گھر کے اندر بھی سکون رہتا ہے، اور اگر ہم محبت کے ساتھ، ادب کے ساتھ نماز کی ادائیگی کریں تو انشاءاللہ ہمیں نمازوں کے اندر بھی سکون ملے گا۔ پیارے دوستو، اللہ کے ولیوں کی شان ہے کہ وہ کاسے کے اندر آنا ساگر لے آتے ہیں۔ اللہ کے والیوں کی یہ شان ہے کہ وہ 12 سال تک دانا نہیں کھاتے ہیں۔ اللہ کے ولی کی شان ہے کہ جن کو غسل دینے کی برکت سے جسم کی جو لا علاج بیماری تھی وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اللہ کے ولیوں کی یقیناً بے شمار کرامتیں ہیں، اور جس کو سمجھنا انسان کے بس کی بات نہیں ہے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اگر آپ اللہ کے ولیوں کے چاہنے والے ہیں، سرکار محبوب الہی کے چاہنے والے ہیں، تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے، اور اتنا شیئر کیجیے گا کہ دنیا والوں کو معلوم پڑ سکے کہ اللہ کے ولی یقیناً بڑی شان والے ہوتے ہیں۔ اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، اور کمنٹ باکس میں اللہ اکبر ضرور لکھیے گا۔